बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जश्न ईद मिलादुन्नबी का दिन है और पाकिस्तान भर में जो है पूरे अक़ीदत व एहतराम के साथ ये दिन आज मनाया जा रहा है। लेकिन एक बहुत बड़ा हादसा भी आज रोनुमा हुआ है। आप ये सोचें, जब ज़िंदगी के चिराग इतनी बेरहमी से गुल कर दिए जाएँ तो फिर सवाल ये नहीं रहता है कि आग कैसे लगी, बल्कि सवाल ये होता है कि इंसानी जानें जो हैं इतनी सस्ती कब से हो गई हैं। सुबह सहर अंगेज़ और पुरसकून माहौल में जब कायनात जो है नींद के आगोश में थी, इस्लामाबाद के सबसे बड़े तिब्बी अदारे यानी कि मैं बात कर रही हूँ पिम्स अस्पताल की, उसकी नर्सरी में ज़िंदगी की हलचल मचने वाली पहले ही मौत का सन्नाटा छा चुका। क्या आप सोच सकते हैं कि एक माँ जो है अपने लिखते लखते जिगर को दुनिया में खुशामदीद कहने के लिए अस्पताल के बिस्तर पर कराह रही हो, और दूसरी तरफ चंद लम्हों की गफलत और कह सकते हैं कि नाक़िस इंतज़ामात जो हैं उसके मासूम बच्चे को हमेशा के लिए निगल जाएँ। आपको लग रहा होगा ये कोई कहानी है, लेकिन ये कहानी नहीं है, बल्कि अ, वो तल्ख़ हकीकत है जिसने पूरे आज पाकिस्तान को हिला कर रख दिया है। और आप लोग मतलब समझ रहे होंगे कि मैंने जो आज की वीडियो है इसको स्टार्ट किया है और किस तरह से ये जो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, मेरे लिए काफ़ी मुश्किल था ये वीडियो रिकॉर्ड करना, क्योंकि आज सुबह से जो सिचुएशन चल रही थी, जो इतलात आ रही थी, और वहाँ पर जो माँ बाप थे जिनके आज बच्चे उनसे छिन गए हैं, उनकी जब मैं क्लिप सुन रही थी तो ऐसा लग रहा था जैसे कि रोंगटे खड़े हो गए हैं। जी, मैं बात कर रही हूँ कि आज सुबह ठीक 6:38 पर सीसीटीवी जो कैमरे हैं उसमें एक मामूली सी चिंगारी नज़र आई, और महज़ जो है चंद घंटों के अंदर पूरा जो वार्ड है वो धुएँ से भर गया और शोरों की लपेट में आ गया। और ये जो वाक़या था, इसकी वजह से जो है नर्सरी में मौजूद तकरीबन 15 से 16 नौमौलूद जो बच्चे थे, वो लुक़मा-ए 15 के हिसाब से कह रहे हैं जो बच्चे थे लुक़मा-ए अजल बन गए, जबकि अमवात की शरह जो है देख सकते हैं कि किस हिसाब से बनती है। जो ख़बरें आ रही हैं और ज़राए थे उसके मुताबिक पिम्स अस्पताल के एमसीएच वार्ड की तीसरी मंजिल पर वाक़ई जो नर्सरी है उसमें ये होलनाक वाक़या पेश आया। इब्तदाई तौर पर जो है एयर कंडीशंस के कंप्रेसर का धमाका या शॉर्ट सर्किट करार दिया गया, ताहम तहकीकाती रिपोर्ट्स और ज़राए ने एक बिल्कुल कह सकते हैं कि मुख्तलिफ और होलनाक इंकशाफ किया है कि हादसा किसी एसी या शॉर्ट सर्किट की वजह से पेश नहीं आया, बल्कि एनआईसीयू में इंक्यूबेटर के साथ लगा जो ऑक्सीजन की मिकदार थी, जो कि कह सकते हैं कि यूँ बताने वाले न्यूबलाइज़र के फटने से पेश बता सकते हैं कि अगर हम उससे कहें एक्सप्लेन कि जो नेबुलाइज़र है उसके फटने की वजह से पेश आया, जिसके नतीजे में ऑक्सीजन ने फौरी तौर पर जो है आग पकड़ ली। आग लगने के बाद जो पैदा होने वाला ज़हरीली धुआँ था, वो धुआँ क्या हुआ कि वो धुआँ जो पाइप थे उसके ज़रिए बच्चों की सांस की नालियों में उतरा, और बेशतर जो मासूम बच्चे थे ऑक्सीजन की सप्लाई मुनक़ता होने और शदीद झुलसने के बायस जाँ बहक हो गए। होलनाक सूरत हाल की होलनाकी का जो हम कह सकते हैं कि अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि रेस्क्यू ज़राए की जानिब से जो इंकशाफात हुए, उन इंकशाफात में ये कहा गया कि अस्पताल में फायर सेफ्टी के जो इंतज़ामात थे वो इंतहाई नाक़िस थे। फायर जो होज़ थे उसमें क्लिपिंग्स मौजूद नहीं थी, उसके अलावा फायर पॉइंट्स पर पानी गायब था, और हंगामी इनखला के जो ज़ाहिर-सी बात है ऐसी कोई भी सिचुएशन हो तो आपने किसी को रेस्क्यू करना हो तो ये देखा जाता है कि उसके इनखला के रास्ते कहाँ हैं, या आपने उस रास्तों से कैसे निकलना है। तो जो हंगामी इनखला के तमाम जो रास्ते थे उसके ऊपर भी ताले लगे हुए थे, और सबसे जो दिल दहला देने वाला इंकशाफ हुआ वो ये था कि हादसे के वक्त नर्सिंग स्टाफ, डॉक्टर्स या कोई भी कह सकते हैं ना कि ज़िम्मेदार अमला इंक्यूबेशन सेंटर में मौजूद ही नहीं था। कितने छोटे बच्चे हैं कि खुदा न खास्ता ऐसा वाक़या पेश आया तो उनको बचा रहे, और बाहर मौजूद नर्सरी के दरवाजे का ताला खुलने में भी ताख़ीर की गई, क्योंकि ये तय ही नहीं था कि इस बहरान की घड़ी में ताला जो है कौन खोलेगा। मुतासरा ख़ानदानों की अगर हम बात करें, तो उनकी भी जो दर्द-बीती है, मैंने आपको जिस तरह वीडियो में स्टार्ट में बताया कि जो सामने आ रहे थे, तो ये वीडियो बनाना शायद मुझे लगता है कि बहुत डिफ़िकल्ट था। इस कहानी की संगीनी का अंदाज़ा जो है ना ज़िंदा बच जाने वाली वाहिद नौमौलूद बच्ची की, एक ही बच्ची जो नौमौलूद बच्ची थी, जो बच्ची उसकी खाला की जानिब से इंकशाफ किया गया, और उसका जो अंदाज़ा है इस इंकशाफ से लगाया जा सकता है, जो खुद उस वक़्त मौके पर मौजूद थी। उनका कहना था कि आग भड़कने के बाद वो वार्ड की तरफ दौड़ी, वहाँ कोई भी डॉक्टर या नर्स मौजूद नहीं थी, बल्कि अमला और मर्द डॉक्टर अपनी जानें बचाकर फरार हो चुके थे। उन्होंने अपनी मदद के तहत अपनी जान को खतरे में डालकर जब आग उनके बालों तक या जो उसके कंधे तक उस खातून के पहुंच चुकी, तो अपनी भांजी को उसने निकाला और फौरी तौर पर पॉलीक्लिनिक
کلینک اسپتال منتقل کیا۔ یہ اس المناک بے حسی نے والدین کے دلوں کو تو چھنی کر دیا، اور اسپتال انتظامیہ کی جانب سے کبھی بچہ بدلنے، کبھی فرضی دعوے کرنے کے بیانات نے غمزدہ خاندانوں کے جو زخم تھے اس کے اوپر مزید نمک بھی چھڑک دیے ہیں۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیے گا، 2 دن پہلے شہباز شریف صاحب کی جانب سے نوٹس دیا گیا تھا کہ وہاں پہ جو مین مشینیں تھیں وہاں پر وہ اس کی کارکردگی کی وجہ سے بھی نوٹس لیا گیا تھا کہ وہاں پر آپ کوئی مریض جاتا ہے تو ٹیسٹ کیا کرائے گا، مشینیں ہی خراب تھی۔ حکومتی رد عمل کے اوپر عوام کی جانب سے بھی کہا جا رہا تھا کہ استعفیٰ دیا جائے۔ انکوائری اور بین الاقوامی اگر ہم موازنہ کریں تو میں ایک سٹوری پڑھی تھی، وہ یہ تھا کہ جو جنوبی کوریا ہے وہاں کے جو ٹرانسپورٹ منسٹر تھے پاک سنگھ وو، اچھا ان ایک طیارہ کا حادثہ پیش آیا تھا تقریباً 7 جنوری 2025 کا یہ واقعہ ہے۔ میں یہاں پہ شیئر اس لیے کر رہی ہوں کہ میں یہ روائٹرز کی خبر تھی، اس روائٹرز کی خبر کو پڑھتے ہوئے میں نے دیکھا کہ جو جنوبی کوریا میں جب یہ واقعہ پیش آیا تو وہاں کے جو ٹرانسپورٹ منسٹر تھے انہوں نے اپنا استعفیٰ دے دیا تھا، اور استعفیٰ جب دے دیا انکوائری کمیٹی بیٹھی اور یہ پتہ چلا کہ وہاں پر جو کوئی پرندہ تھا اس کی وجہ سے پیش آیا تھا، اور آگے رن وے پہ ایک کنکریٹ کی دیوار تھی اور اس سے طیارہ ٹکرایا، لیکن اس کے باوجود یہ ایک حادثہ تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں کے جو تھے ٹرانسپورٹ منسٹر ان کی جانب سے استعفیٰ دے دیا گیا۔ دوسرا، 2 شیشہ اسکول کارپوریشن کے جو بورڈ آف ٹرسٹیز کے چیئرمین تھے ای جی ہڈا، انہوں نے مارچ میں پیش آنے والا ایک حادثہ تھا جو ایک جان لیوا کشتی کا حادثہ پیش آیا تھا، اس کے بعد انہوں نے اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کا ارادہ کر دیا تھا۔ تو باہر کے ملکوں میں جب اس قسم کی سچویشن ہوتی ہے تو لوگ مستعفی ہو جاتے ہیں۔ آج جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، صدر مملکت، سب کی جانب سے گہرے دکھ کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم کی جانب سے ہنگامی اجلاس بھی طلب کیا گیا جس میں وفاقی سیکرٹری جو صحت تھے اسلم غوری صاحب کو فوری طور پر معطل کر کے عہدے سے ہٹا دیا گیا، جبکہ سابق سیکرٹری داخلہ جو شاہد خاقان کی سربراہی میں ایک اعلیٰ سطحی انکوائری کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی تاکہ ذمہ داران کا تعین کر کے سخت کارروائی بھی کی جا سکے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال صاحب نے جب میڈیا کے سامنے گفتگو کی اور تو پھر لوگوں نے بھی ان سے سوال کیا کہ بھئی آپ مستعفی ہو جائیں استعفے کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کے سامنے جو احتساب کے لیے خود کو پیش کرنے کا انہوں نے اعلان کیا، اور کہا کہ اس کے غفلت کے ذمہ دار ہیں، کسی صورت بھی نہیں بچ پائیں گے۔ دنیا کے جو ترقی یافتہ اور مہذب ممالک ہیں، جب اس میں اس نوعیت کے سنگین حادثات رونما ہوتے ہیں تو صرف انکوائری کمیٹیوں پر اکتفا نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ جو متعلقہ وزراء ہوتے ہیں اور اعلیٰ عہدیداران ہوتے ہیں فوری طور پر اخلاقی طور پہ اپنی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے اپنے عہدوں سے خود ہی مستعفی ہو جاتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر ہمارے ہاں اگر ہم بات کریں تو محض بیانات اور کمیٹیوں کے اعلان پر ہی اکتفا کر لیا جاتا ہے، جبکہ اگر ہم بات کریں تو 22 ارب روپے کی بھاری بجٹ کے باوجود، اتنا زیادہ بجٹ دیا جاتا ہے اس کے باوجود اسپتالوں میں بنیادی فائر سیفٹی اور انسانی جانوں کے جو اس کا تحفظ فراہم کرنے کے لیے چیزیں موجود نہیں ہیں، جو کہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکر ہے۔ یہاں پہ کتنے لوگ جو ہیں جاتے ہیں، ابھی ہم بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے دیکھ رہے تھے کہ ان کو بھی پمس اسپتال منتقل کیا گیا تھا، اور یہ تمام صورتحال ہے کہ اتنا بڑا اسپتال، مطلب جو 3 سرکاری بڑے اسپتالوں میں سے ایک، وہاں پر اگر کوئی خدا نخواستہ ایک حادثہ پیش آ جائے، آپ لوگ پہلے سے کیوں نہیں تیار رہتے ہیں؟ مطلب اگر خدا نخواستہ کوئی آگ لگ جائے، اتنے انسیڈنٹ ہوتے ہیں تو پھر یہی ہوتا ہے کہ بھئی آپ ایگزٹ گیٹ یا تو پھر گیٹ کھلے ہوں، لیکن فائر بریگیڈ کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ گیٹ تک نہیں کھلے ہوئے۔ تو یہ تمام صورتحال ہے جو ابھی تک رونما ہوئی ہے، جس کے اوپر بہت ہر آنکھ جو ہے اشکبار ہے، اور یہ چیز نہیں ہے انکوائری کمیٹی بیٹھ گئی، تشکیل دے دی گئی، فیصلہ آ گیا، لیکن مستقبل میں ہم لوگ کے پاس کیا لائے عمل ہے اس کے اوپر دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور ایک بار پھر شاید الفاظ میں کہنا بہت مشکل ہوگا، کوئی بھی ثانیہ پیش آتا ہے جو ان کی فیملیز کے اوپر گزرتی ہے، صرف وہی جان سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان سب کو جو ہے صبر عطا فرمائے، اس سے زیادہ شاید کہنا بہت مشکل ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔